وچ سارا قرآن ہے، پڑھ کے تو ویکھ جیڑا مرضی سی پارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، کالیاں زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا، قسم خدا دی مینوں۔ دوستو، رد دیوبندیت کو سننے کے لیے ہمارے چینل نور حسن رجوی نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہمارا ہر آڈیو اور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ جی السلام علیکم۔ جی حداک اللہ بھائی جان، جی خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ جی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ سے کانفرنس کرا لی جائے تو اس میں آپ کو کوئی دقت تو نہیں ہے؟ نہیں، کانفرنس میں کوئی دقت نہیں ہے، پر کبھی کبھی آواز غائب ہو جاتی ہے کانفرنس کی، مطلب اڑتی بھی ہے، ہاں کبھی نیٹ ورکوں کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے۔ نہیں آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے ویسے؟ نہ مجھے، جی نہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اچھا اچھا، آپ کب فری ہو؟ جی میں فری ہوں۔ اچھا اچھا، چلے ٹھیک ہے، پھر میں کوشش کرتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، لیجیے لائن پہ۔ جی جی ہوں۔ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਸਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਨੂੰ ਹੋਲਡ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ है, कृपा करके लाइन पे बने रहो। आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है, कृपया लाइन पर बने रहिए। The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on. हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी मुफ्ती साहब। जी हाँ जी, नूर हसन साहब जो है वो कॉन्फ्रेंस पे है। अच्छा जी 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 हजरत मुफ्ती साहब, मुफ्ती उमर काज़मी साहब बोल रहे हैं ना? जी जी। अच्छा अच्छा, मैं नूर हसन साहब। जी, और खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। अच्छा जी, बहुत दिन पहले हमारी इनसे उमर फारूक साहब से बात हुई थी। अच्छा हाँ, तो बोले थे कि हमारे किसी मुफ्ती साहब से जो है बात करिएगा तो आपके एतराजों का जवाब दिलवा देंगे। आपके मुतालिक हमने ये सुना कि आप पहले देवबंदी थे। जी हजरत, हाँ मैं 15 साल से ज्यादा देवबंदियों में रह चुका हूँ और 5-6 साल मुझे अभी निकले हुए हैं। अच्छा, क्या वजह हुई निकलने की आपकी? जी हजरत, मेरे निकलने की वजह ये हुई कि उलमाए देवबंद जिन चीजों का इनकार अंबिया इकराम औलिया इकराम के ताल्लुक से इनकार कर चुके हैं, जिन चीजों को अंबिया इकराम औलिया इकराम के लिए नहीं मानते हैं, वही सारी चीजें अपने बुजुर्गों के लिए मानते हैं, अपने बुजुर्गों के लिए जो है कबूल कर लिया है उन्होंने। और जी हाँ बताऊंगा। और अंबिया इकराम की शान में बहुत बड़ी बड़ी गुस्ताखियां की हैं और अपने मौलवियों की शान में बहुत बहुत बड़े अलकाब भी इस्तेमाल किए हैं और उनकी दिल खोल के तारीफ की है। ये मेरे निकलने की वजह थी। तो पेश करें, क्या है वो, क्या कहते हैं जिसकी वजह से आप जो है, कौन सी गुस्ताखी है और कौन सी वो तस्लीमात हैं जो हमारे अकाबिरीन या काबिर देवबंद ने अपने लिए किया है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं किया? तो देखिए हजरत, पहले तो मुझे आप ये बताएं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पाक में अगर कोई बंदा जर्रा बराबर तौहीन कर दे, वो मोमिन ही रहेगा या काफिर हो जाएगा? बोलो। नहीं मुफ्ती साहब, हाँ ना में जवाब दे दें। ये इबारत पेश कर रहे हैं आप, क्या कहना चाहते हैं इससे? अभी मैंने कुछ भी पेश नहीं किया है, सिर्फ ये मालूम कर रहा हूँ कि क्या कहना चाह रहे हैं इसके जरिए। अगर मैं कह दूं तो क्या कहेंगे, क्या करेंगे आप? नहीं, मैं सबके लिए बोल रहा हूँ, चाहे वो अपने आप को बरेलवी कहता हो, चाहे देवबंदी कहता हो, चाहे अहले हदीस कहता हो, कुछ भी अपने आप को लगाता हो। हुजूर की शान में गुस्ताखी करे वो क्या कहते हैं, गुस्ताख है, काफिर है। काफिर है ना? जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ जमात का कोई मसला नहीं है कि कौन किस जमात से है, किस जमात से नहीं है। ठीक है हजरत जी। हाँ, तो चाहे वो अपने आप को बरेलवी कहता हो या देवबंदी कहता हो या अहले हदीस कहता हो, जो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान पाक में जर्रा बराबर तौहीन करेगा, गुस्ताखी करेगा, वो मोमिन ही रहेगा गुस्ताखी करने के बाद या काफिर हो जाएगा?
نہیں, گستاخی کرنے کے بعد مومن کہاں رہے گا؟ جی جی ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے. تو حضرت اعتراض میرے یہ تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی عطا سے علم غیب حاصل ہے یا نہیں؟ تو یہ علم غیب کا مسئلہ کیا کہتے ہیں کفریہ ہے؟ نہیں کفریہ نہیں، مطلب انکار کر دیا ہے تقویت الایمان میں کہ جو سنیے وہ مسائل مجھ سے پوچھیے جن کی وجہ سے آدمی کافر ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب کا انکار کرنا کفر ہے یا نہیں؟ کون سے علم غیب کا؟ عطائی علم غیب کا جو اللہ رب العزت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عطائی کا لفظ استعمال کرنا ہی درست نہیں ہے. اچھا تو یعنی پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب حاصل نہیں ہے؟ اطلاع غیب ہے، اخبار غیب ہے، انباء غیب ہے. اچھا، ہم تو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے علم غیب عطا فرمایا ہے اور بے شمار علم غیب عطا فرمایا ہے. اور قرآن میں فرمایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وما هو علی الغیب بضنین، جی کہ اور یہ نبی غیب بتانے پر بخیل نہیں، یعنی غیب بتانے میں بخیلی نہیں کرتے، کنجوسی نہیں کرتے. یہ جو آپ نے جو عقیدہ بیان کیا اپنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم غیب عطا فرمایا اور بے شمار عطا فرمایا، جی کیا یہی عقیدہ بریلویوں کا ہے؟ میں یہ ساری باتیں جو ہے دلیل کے ساتھ کروں گا. ویسے تو میرے بے شمار اعتراض ہیں. سنیے ابھی تو آپ اپنا عقیدہ پیش کر رہے ہیں، اس پر دلیل بعد میں دیجیے گا. پہلے عقیدے پہ تو بات ہو مکمل طریقے پر کہ آپ نے جو عقیدہ بتایا وہ صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے. تو کیا میں عقیدہ ہے آپ کا؟ یہ آپ کا عقیدہ ہے؟ ہاں، میرا عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے اس کو بھی جانتے ہیں کہ کس عورت کے پیٹ میں لڑکی ہے یا لڑکا، خوبصورت ہے یا بدصورت. یہاں تک اللہ رب العزت نے یہ جو 5 چیزوں میں سے علم غیب ہے، علماء دیوبند کہتے ہیں کہ 5 چیزوں کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو نہیں دیا، مگر ہمارا ایمان و عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت نے یہاں تک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب عطا کیا کہ وہ یہ بھی جانتے ہیں کس عورت کے پیٹ میں کیا ہے. سنیے یہ بات الگ ہے، اس پر بھی بات کر لیں گے کہ علماء دیوبند کیا کہتے ہیں. اور یہ جو آپ پیش کر رہے ہو نا کہ آپ کا عقیدہ ہے وہ تو کیا کہتے ہیں قرآن کے بھی خلاف ہے، وہ سب انشاءاللہ بات کی بات ہوگی. کون سا عقیدہ حضرت قرآن کے خلاف ہے؟ جو آپ کہہ رہے ہو کہ 5 چیزوں کا علم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ہے، اس پر میں یہ کہہ رہا ہوں ان 5 چیزوں میں سے. میری بات تو سنیے بھائی، آپ نے بولا سکون سے، میں نے سنا، میری بھی تو سنا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ کیا آپ کے جو اکابرین ہیں، اکابر بریلوی ہیں، جو کیا کہتے ہیں آپ کے اعلیٰ حضرت ہیں یا جو دوسرے بھی علماء جو بھی ہیں آپ کے مسلک کے، کیا وہ سارے کے سارے اسی عقیدے کو مانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب عطا کیا گیا اور بے شمار عطا کیا گیا؟ اللہ رب میرا علم ہے، سنیے، جہاں تک میرا علم ہے یہ تو بریلویوں کا عقیدہ ہی نہیں. دیکھیے اللہ رب العزت نے ساری کائنات سے جتنا ساری کائنات کو علم عطا فرمایا ہے، جتنا ساری کائنات کو علم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلے میں ہے. میں اکیلا کہہ رہا، ارے یار آپ اکیلے کی بات، ہم تو کھل کے ڈنکے کی چوٹ پہ یہ کہتے ہیں کہ ساری دنیا کا علم تو کیا کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کے سامنے ایک ذرہ ہے. ذرہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ. بس اسی لیے ہم تو علماء دیوبند تو یہ کہتے ہیں یار، یہ تو کتابوں میں لکھے چلے آئے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دنیا مل کے بھی کیا کہتے ہیں اگر حضور کے علم کی برابری نہیں کر سکتی. چلیے نہیں تو لیکن اس سے آپ کی طرف سے کہاں ثابت ہوا؟ آپ کی کتاب میں علماء دیوبند کا عقیدہ ہے جو آپ بیان کر رہے ہو. نہیں آپ کی کتاب تقویت الایمان میں انکار کیا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یا کسی کے لیے بھی اگر علم غیب تسلیم کیا، علم غیب مانا، یہ تو میں نے کہہ دیا، میں نے تو شروع میں ہی کہہ دیا یہ بات کہ میں بھی کہہ رہا ہوں نا یہ بات. تقویت الایمان پر آپ کا ایمان ہے نہیں، تقویت الایمان تو آپ ہی کی ہے نا. سنیے تو بات تو سنیے، میں شروع میں ہی کہہ رہا ہوں، شروع سے ہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو تم نے جو تعبیر استعمال کی نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب عطا دیا گیا، میں خود ہی اس کا منکر ہوں. تو پھر جو تقویت الایمان والوں نے لکھا وہ بھی صحیح لکھا ہے نا کہ ہم تو علم غیب حضور کے لیے مانتے ہی نہیں. اچھا، ہم یہ تعبیر ہی نہیں استعمال کرتے.
अच्छा मैंने ये कहते हैं, मैंने ये कहा था आपसे, सुनिए ना, हम तो ये कहते हैं कि हुजूर इल्म गैब होता ही जाती है, अताई होता ही नहीं है। शाह वलीउल्लाह मोहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने यही बात लिखी है। अच्छा, मेरा अकीदा ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ तक इल्म गैब अल्लाह ने दिया कि किस औरत के पेट में लड़की है या लड़का, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म जानते हैं। अच्छा आप बता दीजिए कि कुरान करीम में कहाँ इल्म गैब की निस्बत अल्लाह हुजूर की तरफ की गई है, बताइए। अच्छा नहीं, मेरा अकीदा तो ये है, पहले आप इस पे बहस कीजिए। अरे आप अपना अकीदा बयान कर दो, मैं कुरान का अकीदा बयान करूँ। कुरान तो ठीक है, कुल्ला अक़ूलकुम इंदी खज़ाइनुल्लाह वला आलमुल गैब, खुद अल्लाह ने क्या कहते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की ज़बानी इनकार कर दिया कि इल्म गैब की निस्बत ही नहीं करना है मेरी तरफ, तो और आप तर्जुमा इसका पढ़िए, की निस्बत कर रहे हैं। तर्जुमा पढ़िए इसका। कहता हूँ वला आलमुल गैब, और ना मैं इल्म गैब जानता हूँ। किसने कहा कि मैं इल्म गैब नहीं जानता हूँ? और क्या ये कहा कि सुनिए, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि मुझे अल्लाह ने इल्म गैब नहीं दिया? अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए ये कहा कि अल्लाह ने मुझे इल्म गैब नहीं दिया? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही तो, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के ऊपर जो कुरान करीम नाजिल हुआ है उसी की आयत मैंने आपके सामने पेश की है। चलिए अच्छा, मैं ज्यादा बहस नहीं करता हूँ। आपके नजरिए से ये तासुब मिलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आप इल्म गैब तस्लीम नहीं करते हैं, और जो मैंने अभी कहा था मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट के बच्चे को भी जानते हैं। सुनिए बात सुनिए, आप गलत कह रहे हैं, मेरे ऊपर झूठा इल्जाम रख रहे हैं। ना मेरा अकीदा है ऐसा, ना मेरे उलमाए देवबंद का अकीदा है ऐसा। हमारा अकीदा ये है, मैं देखिए 5 चीजों में से एक चीज का पूछा हूँ, ज्यादा मेरी बात तो मुकम्मल सुन ले, तब तो आपको पता चलेगा कि मेरा क्या अकीदा है। आप बिना सुने कैसे फैसला कर सकते हैं? मेरी बात यह है कि मैं कह रहा हूँ कि उलमाए देवबंद का और हमारा ये अकीदा है कि इल्म गैब सिर्फ खासा खुदाबंदी है, अल्लाह के साथ खास है। चलिए ठीक है, मैं जाती होता है। अब आगे सुनिए। अच्छा, रही बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, तो हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इत्तिलाए गैब, अखबार गैब, अंबाए गैब मानते हैं, और जिस चीज के अंदर कोई वसीला और वास्ता लग जाए वो चीज इल्म गैब नहीं होती है, वो चीज इत्तिलाए गैब, अखबार गैब, अंबाए गैब होती है। चलिए मैं सब आप पर ही छोड़ता हूँ। वसीले और वास्ते से जितना भी इल्म दिया गया उतना किसी को नहीं दिया गया, सारी चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई गई हैं, वो इत्तिलाए गैब में है, अखबार गैब में है। अच्छा, चलिए आप ही के ऊपर छोड़ता हूँ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुरान की बात आपको बताया हूँ, ठीक है, इसका इनकार कर सकते नहीं कि मैंने कुरान के खिलाफ बात कही है। सुनिए, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर ये बताया जाता था कि किस औरत के पेट में लड़की है या लड़का, खूबसूरत है या बदसूरत? हाँ, अब इस पर आइए। ये जो आपने कहा था इससे पहले कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी मालूम है कि क्या कहते हैं किसके पेट में क्या है और ये सारी चीजें, ये तो आप कुरान की मुखालिफ बात कह रहे हैं। मैं कुरान के मुखालिफ कह रहा हूँ? जी बिल्कुल कह रहे हैं। तो इसका मतलब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं जानते कि किस औरत के पेट में क्या कह रहा है, तो मैं क्या कहूँगा यार, मेरी क्या औकात है? कुरान कहता है ये बात। ठीक है मुफ्ती उमर कासमी साहब की आयत है, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहाम। ये देखो दोनों, व यअलमु मा फिल अरहाम, कि जो कुछ माँ के पेट में है, रहम में जो भी कुछ है, वो सिर्फ अल्लाह जानता है। और ये पांचों चीजें जो है सिर्फ अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानते। तो कुरान कह रहा, मैं क्यों कहूँ यार, मेरी क्या वक़ात है? माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात कही आपने, मगर फंस गए ये बात कहकर आप। ना आप बिल्कुल बोलिए। जी मुफ्ती उमर साहब, आपकी किताब हिकायत औलिया लिखने वाले थानवी साहब, यानी अशरफ अली थानवी साहब, उनकी किताब में यही जुमला लिखा गया है। बोलिए, क्या लिखा गया? लिखा गया है कि कौम के एक अब्दुल्ला राजपूत थे, उनके पास लोग तावीज लेने आते थे। सुनो, देखिए, जो चीज नबी अकरम नूह मुजस्सम, एक मिनट मुफ्ती साहब, आप मेरी बात सुनिए। जिस तरह मैंने सुकून से आपकी बात को सुना, मुफ्ती साहब छक्के मत छुड़ाइए, पसीने मत लाइए। अरे यार, मेरी बात को सुन लीजिए ना, मैंने आपकी बात को, मुफ्ती साहब देखो, ये इधर उधर की बात, मुफ्ती साहब मैं तसल्ली से सुन रहा था आपकी बात को, सुन लीजिए। मेरी बात, एक बात और सुनो मेरी, मैं कह रहा हूँ कि आप पूरा वाकया मत सुनाइए, मुझे खुलासा बताइए। खुलासा ये है कि अब्दुल्ला राजपूत साहब के पास कोई तावीज लेने आता हो तो वो बता देते थे कि जा तुझे लड़की होगी या लड़का, और जो वो कह देते थे वही होता था। जब जिस चीज को नबी नहीं जानते और मैंने ये कह करके कुरान के खिलाफ कह दिया कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये भी जानते हैं कि किस औरत के पेट में क्या है, तो मैंने कुरान के खिलाफ बात कही। अब अशरफ अली थानवी साहब ने कुरान के खिलाफ यहाँ बात कही कि नहीं कही? अशरफ अली थानवी साहब कुरान के मुनकिर होने के बाद यहाँ काफिर हुए कि नहीं हुए? नहीं हुए, कुरान के मुनकिर ही नहीं है।
चलिए तो बता दीजिए, जो चीज नबी को नहीं मालूम है तो वो देवबंदी आलिम को कैसे मालूम हो गई? मुझे इसका जवाब दें। सुनो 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 सुनो, देखिए एक चीज होती है क्या कहते हैं कश्फ होना, और एक होता है करामत। ये सब छोड़िए, भाड़ में डालिए इसको मुफ्ती साहब। भाड़ में डालें? अरे क्यों भाड़ में डालें? मैंने यही कहा था कि मेरे निकलने की वजह, बात कह रहे हो मुफ्ती साहब, अगर ये उसूल तो, अरे मेरी बात सुनो ना मुफ्ती साहब, मैंने आपको शुरू में ही बताया था मेरे निकलने की वजह यह है कि देवबंदी अकाबिर उलमा अंबिया किराम के ताल्लुक से जिन चीजों का इनकार कर चुके हैं वही सारी चीजें अपने मौलवियों के लिए माननी है, और बेशुमार चीजें ऐसी हैं जो मैं आपको बता सकता हूं, पर छोटी सी बात में सारी चीजें नहीं बता सकता। और मैंने ये भी कहा था कि अंबिया किराम की शान में इन लोगों ने जो तौहीनें की हैं, अपने मौलवियों की शान में जो है उनकी झूठी बड़ाई के पुल बांधे हैं, उनकी बेवजह झूठी तारीफें की हैं। यहाँ मैंने अभी एक मिनट, यहाँ मैंने अभी कहा था आपसे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहाँ तक जानते हैं कि किस औरत के पेट में क्या है, तो आपने कहा कुरान के खिलाफ तुमने बात कह दी। जब मैंने कुरान के खिलाफ बात कह दी और उस चीज को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं जानते, तो जब जिस चीज को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना जाने तो उस चीज को एक आम इंसान क्या जाने? बोल लिया भाई। जिस चीज को अल्लाह का महबूब नहीं जान सकता उस चीज को एक दूसरा आदमी कैसे जानेगा? चलिए मैंने बोल दिया, आप अपना एतराज रखें। क्या 10 तरह के अंदाज में क्या कह रहे हैं आप कहते हैं कि क्या कहते हैं कश्फ व करामत को मैं भाड़ में डाल दूं? मैंने कश्फ व करामत का नाम नहीं लिया कि कश्फ व करामत को आप भाड़ में डाल दें। मैं बोल रहा हूँ भाई, आपने कहा कि इसको सुनो। अरे देखो यार, आपकी बात सुन चुका मैं, अब आप मत बोलो। मैंने ये कहा कि जो चीज नबी को नहीं मालूम वो एक देवबंदी बुजुर्ग को मालूम कैसे हो गई? अरे मेरी बात सुनो, वही बात, उसी बात का मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। आप ये बताइए कि हजरत थानवी ने जिस शख्स का, जिन आलिम साहब का वाकया लिखा है, क्या वो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर हैं? एक मिनट, तो क्या वो नबी से आगे बढ़ गए क्या? मेरे सवाल का जवाब दीजिए, आप मेरे से उल्टा मत पूछो। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि वो नबी से आगे बढ़ गए। जिस चीज को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब को नहीं बताया, अरे इधर वो चीज देवबंदी आलिम को कैसे हासिल हो गई? अरे तो उसी का तो जवाब दे रहा हूँ, जवाब आप सुनने के लिए तैयार नहीं है। जी दीजिए, फंस गए हैं आप बुरी तरीके से। आप अपनी बात कह चुके हैं, मेरी बात सुने, अब सुनाइए। आप मुझे ये बताइए, क्या वो आलिम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ुबिल्लाह बराबर हैं? माज़अल्लाह, ऐसा अकीदा रखना भी कुफ्र है। मगर आपके नजदीक उम्मती अमल। सुनो यार, अरे आगे मेरी बात सुनो। आपके नजदीक छोड़ो, अब मुझे बताओ, तुम करामत को मानते हो, कश्फ को मानते हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं मानता हूँ, मैं इल्म गैब को भी मानता हूँ, करामत को भी मानता हूँ, मौजज़े को भी मानता हूँ। पर मैंने शुरू में ही कहा था, मुफ्ती साहब एक मिनट। अरे सुनो मेरी बात। नहीं, आपकी बात हो गई मुकम्मल। अब जब आप बात करना तो अपनी बात उसमें रखना। अभी मेरी बात चल रही, मैं अपनी वजाहत कर दूं, उसके बाद आप बात कीजिएगा। ये मौजज़ा और इल्म गैब जो है ना, ये नबी का खासा है। समझ रहे हैं ना जो बात आप कह रहे हैं? हेलो, बोले, मैं सुन रहा हूँ तसल्ली से। जी। और मौजज़ा और करामत जो है ना, ये क्या कहते हैं, आम लोगों के साथ खास है, बुजुर्गों के साथ खास है, मौजज़ा और करामत के साथ खास है। हाँ, मौजज़ा और करामत? मौजज़ा नहीं भाई, मौजज़ा तो नबी का खासा है। हाँ, तो धोखे से कह दिया होगा फिर आपने, बोले। हाँ, हो सकता है कह दिया हो। और ये जो कश्फ और करामत। हेलो, जी उमर साहब, आवाज नहीं आ रही जी। देखता हूँ मैं, शायद फोन कट गया। अच्छा, फोन काट के भाग गए। चलो खैर, कोई बात नहीं, दोबारा से कॉल कीजिए। सुनिए, काट नहीं है। जी हजरत। जी हजरत, आ गए। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी नूर भाई आ गए? क्या नाम? जी, फोन कैसे कट गया? पता नहीं है, ऐसे ही पता नहीं कैसे रेंज खत्म हो गई। अच्छा, हाँ, मैं यही कह रहा था कि कॉन्फ्रेंस पे ऐसा ही हो जाता है। जी नहीं, हाँ नूर भाई। हाँ जी नूर भाई, हाँ मैं ये कह रहा था नूर भाई, ये बात आपकी किताबों में भी लिखी हुई है कि जो अकायद जो साबित होते हैं वो कुरान और हदीस से साबित होते हैं। हत्ता कि अखबार अहाद जो होते हैं ना, अखबार अहाद, उनसे भी अकीदा साबित नहीं होता। ये तो अहमद रजा साहब ने लिखा हुआ है। देखिए हजरत, आपने मुझसे कहा था, बात सुनिए मुकम्मल। तो अकायद के मुतालिक बात करना हो तो कुरान हदीस पेश कीजिए। बिल्कुल, इंशाल्लाह हम कुरान और हदीस को मानते हैं। कुरान और हदीस ने हमको अकायद दिया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुतालिक कोई भी बात करना, बिल्कुल वो कुरान और हदीस से पेश की जाएंगी, अकायद के मुतालिक जो भी बात होगी।
لیکن کوئی ولی ہے, کوئی بزرگ ہے, اس کی کوئی کرامت ہے, اس کا کوئی کشف ہے, تو اس کا تعلق قرآن سے نہیں ہوگا. اولاً تو وہ عقیدہ مار نہیں ہوگا, یہ تو عقیدہ ہے ہی نہیں. ہم اس کو مانتے ہیں, ہاں بھائی کرامت مان لی, ہو گئی کرامت, ٹھیک ہے, ضروری بھی نہیں کہ اس نے کہہ دیا تو ہو ہی جائے, اس کے خلاف بھی ہوتا ہے, کئی مرتبہ ہوا ہے ایسا, ٹھیک ہے نا. اور رہی بات, اگر آپ یہی واقعہ پیش کرتے ہیں پھر تو میں آپ کو بھی پیش کر سکتا ہوں. کیا آپ نہیں حضرت, سنو دیکھیے میرا اعتراض آپ نے سمجھا ہی نہیں. مفتی صاحب, مفتی عمیر قاسمی صاحب, مفتی عمیر قاسمی صاحب, ایک منٹ اور دوبارہ سے سن لیجیے میری بات کو. آپ نے میری بات نہیں سمجھی. آپ نے پوچھا کہ کیوں نکلے, میں نے کہا کہ میرے نکلنے کی وجہ یہ ہے کہ علماء دیوبند اپنے مولویوں کی تعریف دل کھول کر کرتے ہیں اور انبیاء اکرام کی توہین کرتے ہیں. اور سنیے ایک منٹ مفتی صاحب, اور میں نے کہا تھا کہ جن چیزوں کا انکار علماء دیوبند انبیاء اکرام اولیاء اکرام کے تعلق سے کر چکے ہیں, انہی سب چیزوں کو اپنے بزرگوں کے لیے, اپنے عالموں کے لیے تسلیم کر لیا ہے, مان لیا ہے. میرا یہ اعتراض ہے اور اسی وجہ سے میں علماء دیوبند سے نکلا ہوں. 15 سال سے زیادہ ان میں رہا ہوں, 5-6 سال مجھے نکلے ہوئے ہیں. مفتی صاحب آج تک کوئی ایسا بندہ, مفتی صاحب ایک منٹ, آج تک کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جس نے میرے سوالوں کا جواب دے دیا ہو مکمل طریقے سے. ہو گیا وہ, بولوں میں اب؟ ہاں سنو, نبی کا علم ہے, نبی اگر کسی چیز کو بتائے تو بتائے اس کا وہ علم کیسا ہوگا. جی میں یہ کہہ رہا ہوں, کیا کائنات میں کوئی ایسا بندہ بھی ہے جس کو کوئی غیر نبی تو جانتا ہو, امتی تو حضور کا جانتا ہو, پر اس چیز کو نبی نہ جانتا ہو؟ اب وہ والا مسئلہ حل ہو گیا, اس کو چھوڑ دوں؟ نہیں چھوڑیے, نہیں, میں آپ سے وہ اسی مسئلے میں ہے, یہ اس سے الگ مت ہٹ کے سمجھیے. میرا کہنے کا مطلب ہے جس چیز کو امتی جانتا ہو, مفتی صاحب, جس چیز کو امتی جانتا ہو اس چیز کو نبی نہیں جانے گا. یہ تو حدیث میں, صحیح مسلم کی حدیث ہے. کیا ہے؟ انتم عالم بامور دنیاکم. ہاں حدیث ہے یہ تو. اچھا کیا ہے؟ بول تو رہا ہوں, انتم عالم بامور دنیاکم. تو دنیا کے کاموں کا بتایا ہے نا اس میں. تو اور یہ آپ کے, سنیے, وہ جو اس میں ہے وہ ایک الگ میٹر ہے. سنیے حضرت, وہ جو اس میں ہے وہ ایک الگ میٹر ہے. الگ میٹر کہاں سے؟ آپ نے مجھ سے سوال کیا, یہ دیکھیے جواب دیا ہے میں نے. یہ چھپی ہوئی چیز کے, سنو پہلے میری بات سنو یار, وہ جواب, یہ جو بات کر رہے ہو نا آپ, اس کو بعد میں, پہلے وہ بات جو پہلے والی وہ میں کلیئر کر دوں. سنو, نبی کا علم ہے اور ایک عالم ہے, دونوں میں فرق ہے. نبی کا علم جو ہوتا ہے وہ یقینی ہوتا ہے, قطعی ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں کر سکتا. غیر عالم کا علم جو ہے وہ یقینی نہیں ہوتا ہے, شکی ہوتا ہے. اس نے جو کچھ بتایا ہے اس میں کیا کہتے ہیں, ابہام بھی ہوتا ہے, وہ جھوٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ سچ بھی ہو سکتا ہے. لیکن نبی کے علم میں ایسا نہیں ہو سکتا. نبی اگر کسی چیز کو بتائے تو وہ ہو کر رہے گی, جیسا بتایا انہوں نے ویسا ہی. لیکن اگر کوئی عالم, کوئی ولی اللہ, کوئی اللہ کا بزرگ ہے, وہ اگر کسی کو کوئی چیز بتاتا ہے تو اس میں شک ہوگا. ممکن ہے کہ اس نے بتایا ہو کہ لڑکا ہوگا تو لڑکی ہو جائے, لڑکی بتایا تو لڑکا ہو جائے. تو یہ فرق ہے. کہاں ہم کیا کہتے ہیں, علماء دیوبند اپنے عالموں کو, اپنے اکابرین کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابل کھڑا کرتے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے علماء کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابل تو دور کی بات ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتیوں, اس کے دھول اور اس کے جو جہاں جہاں حضور, اس سے بھی کم درجہ ہے. اس کے مقابل میں بھی نہیں ہمارے علماء دیوبند. آپ کہتے ہیں ہم مقابل میں کھڑا کرتے. نبی کا علم یقینی ہے, اور حکایات جو آپ بیان کر رہے ہیں وہ تو شک کا معاملہ ہے. اس میں تو ابہام ہے, وہ تو کرامت ہے, ہو گئی تو ٹھیک ہے. اولیاء اور کیا کہتے ہیں ولی اللہ جو ہے, ان سے ان کے کرامات کا ظہور ہو جاتا ہے. اور المحفوظ کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے, اعلیٰ حضرت کے انہوں نے واقعہ لکھا ہے. ایک کیا دیکھیے, زیادہ لمبا چوڑا مجھے مت سمجھائیے, شارٹ کٹ میں آپ کے پاس دیجیے. ایک یہ الزامی جواب دے رہا ہوں تاکہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ علماء نبی کے لیے نہیں مانتے ہیں تو ان کے لیے مانتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کہتے ہیں نبی سے بھی بڑھ کے اپنے علماء کو مانتے ہیں. ایک پیر اور مرید کا واقعہ لکھا ہے. مفتی صاحب اتنا لمبا چوڑا مت گھمائیے, ٹائم برباد مت کیجیے, میرے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہوتا ہے. وقت ہمارے پاس بھی نہیں ہے یار, پھر وقت جب آ جائے تو آپ پھر فون کیجیے گا, ٹھیک ہے؟ نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, مطلب اتنا لمبا مت کھینچ کے لے کے جائیے. ارے یار کہاں پھینکتے ہو, قرآن حدیث کی بات آپ کو پھینکی ہوئی لگ رہی ہے. کھینچ کے بول رہا ہوں, اتنا لمبا کھینچ کے مت لے کے جائیے. سنو, اور جیسے ہی میں الملفوظ کا نام لیتا ہوں, اعلیٰ حضرت کے حوالہ دینے لگتا ہوں, آپ پھٹ سے بولنے لگ جاتے ہیں یار. اس وقت تو نہیں جناب, میرا جو اعتراض ہے اس کا جواب ہی نہیں آیا. میرا اعتراض یہ ہے کہ جو چیزیں علماء دیوبند, مفتی صاحب سنیے, میرا اعتراض یہ ہے جو چیزیں علماء دیوبند نے انبیاء اکرام اولیاء اکرام کے لیے انکار کر دی ہیں,
वही सब चीजें अपने आलिमों के लिए, अपने मौलवियों के लिए तस्लीम की हैं, मानी हैं। आपने कहा था, सुनिए मुफ्ती साहब आप सुन नहीं रहे हैं, आप मुफ्ती साहब हैं, मेरी बात को सुन के तसल्ली से जवाब दें। मुफ्ती साहब, आप मुफ्ती साहब हैं, तसल्ली, मुफ्ती साहब सुनिए ना, क्यों ऐसी बात कर रहे हैं? आप तो समझदार हैं, आलिम हैं, इल्मी दिमाग रखें आप अपने पास। मेरा एतराज ये था, सुनिए, जो चीज नबी को नहीं मालूम, जिस चीज का इल्म नबी को नहीं मालूम, उस चीज का इल्म उलमाए देवबंद को कैसे हासिल हो गया? मैंने कहा मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये भी जानते हैं किस औरत के पेट में क्या है। आपने कहा तुमने तो कुरान के खिलाफ बात कह दी। शायद आप सोच रहे थे कि इसको हिकायत औलिया के ताल्लुक से मालूम नहीं होगा, इल्म नहीं होगा, पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी किताबें मेरे पास रखी हुई हैं, समझ रहे हैं? तो अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मेरे सवालों का कोई भी आलिम जवाब नहीं दे पाया, और इधर उधर घुमाने फिराने की बात करते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कहते। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि जिस चीज को हुजूर नहीं जानते, नबी नहीं जानते, फिर वो एक उम्मती कैसे जान रहा है? बोल दिया या तो फिर, हाँ मेरा एतराज सुन लीजिए, या तो फिर ये कहिए कि उम्मती, पांचवी या छठी मरतबा बोल रहे हो यही बात। ये बोलता ही रहूंगा मैं जब तक इसका जवाब नहीं मिलेगा हजरत। अगर 100 मरतबा जवाब दूंगा मैं, वही जो आपको बार बार दे रहा हूँ। नहीं मिला हजरत। देखिए आपने, मैंने कहा था हुजूर, मैंने कहा था, सुनो आप मुझे बता दो कि क्या कहते हैं, करामात जो होती हैं वो बरहक है कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह करामात बरहक है। अगर करामात बरहक है तो अगर कोई आलिम कोई करामत बता रहा तो उस पर आपको एतराज क्यों है? मेरा एतराज नहीं है, मेरा एतराज यही है कि जो चीज नबी नहीं जानते वो एक उम्मती कैसे जान रहा है। अच्छा, या तो फिर ये कहो कि उम्मती ज्यादा जान सकता है। चलो ठीक, आप ये और छुपी हुई चीज का इल्म नबी नहीं जानता है, वो एक उम्मती यही चीज को मैंने कहा, सुनिए मुफ्ती साहब, यही चीज को मैंने कहा था कि मेरे नबी तो जानते हैं कि किस औरत के पेट में क्या है। तुमने कहा धड़ाक से कि तुमने तो कुरान के खिलाफ बात कह दी और तुमने कुरान की एक आयत पढ़ी, वही चीज मैंने तुम्हारी किताब से साबित करी, अब उसी का मुझे जवाब चाहिए। और मुफ्ती साहब आपके थानवी साहब ने ये लिखा है साफ साफ कि जो वो कह देते थे वही होता था, उसमें कोई शक व शुबा की बात नहीं है। ये साबित कर दिया कि जो वो कहते थे वही होता था। बोल लिया आपने, तो मैं बोलूं? हाँ, अब मेरी बात सुनो आप, और ज्यादा लंबा ना करें हजरत, शॉर्टकट में बताएं बात को। आप भी इतना लंबा करते हो तब तो मैं सुनता ही रहता हूँ, और जब मैं समझाना शुरू करता हूँ तो आपको लंबा लगने लगता है। जैसे सुना सकते हैं वैसे सुनने की भी आदत डालिए, ठीक है? मेरी बात सुनिए, आप कह रहे हैं कि क्या कहते हैं थानवी साहब ने ये लिखा है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक इस बात, आप ये बताइए कि कुरान में जो ये कहा है कि वयालमु मा फिल अरहाम, इसका मतलब क्या है? ठीक है, उसका मतलब सही है, अपनी जगह बरहक है, वो आयत मुतशाबह है। वो जो मतलब है वो बरहक है, वो आयत मुतशाबह है। ये आयत मुतशाबिहात है। हाँ, मुतशाबह आयत में से है, उसकी हकीकत। हाँ, कहाँ लिखा है, किसने लिखा है? और अगर वो आयत मुहकम है, सुने, अगर वो आयत मुहकम है तो फिर थानवी साहब पे कुफ्र का फतवा लगाइए। सुनो, ये आयत मुतशाबिहात है, ये तो बता दो किसने लिखा है? उलमाए किराम ने इसको मुतशाबह आयत में से। नाम बताइए। अच्छा, मैं आलिम तो हूँ नहीं जो मैं उनका नाम बताऊं, मगर ये आयत अगर मुहकम है, अगर एक मिनट मुफ्ती साहब आप ही फंस गए। चलिए, ये कहकर भी आप फंस गए, ये कहकर भी फंस गए आप। मुफ्ती साहब, मुफ्ती उमैर साहब, आपने कहा कि ये आयत मुहकम है, ठीक? मैंने कब कहा? आप ही तो कह रहे हैं कि ये आयत मुतशाबह नहीं है। मैंने इसलिए कह रहा हूँ भाई, हंसिए मत मुफ्ती साहब, ये हंसने का टाइम नहीं है। गौर से मेरी बात सुनिए गौर से। मैं ये कह रहा था कि आपने कहा कि आयत मुतशाबह है, मैंने कहा ये आयत मुतशाबह किसने लिखा है? तो जब आयत मुतशाबह नहीं है तो मुहकम है ना? अरे इसको फिर मुहकम मानिए, और मुहकम मानेंगे फिर भी फंसेंगे। अरे भैया, मैं इनकार कब किया? मैं नहीं फंसूंगा, बेफिक्र रहिएगा आप। मैं कह रहा हूं, आप अपना अकीदा बताइए, वो आयत मुहकम है या मुतशाबह? आप अपना अकीदा बताइए, वो आयत मुहकम है या मुतशाबह? वो आयत बिल्कुल मुहकम है। चलिए माशाल्लाह, फिर भी फंसे। अब जब मुहकम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस चीज, समझता हूँ क्या करो मुफ्ती साहब बोलो। हाँ, मुफ्ती साहब, जब वो आयत मुहकम है, वही सवाल दोहराना हो अगर तो फिर रहने दो, और अगर कोई नई चीज पूछ रहे हो तो बोलो। मुफ्ती साहब, आपसे जवाब नहीं बन पड़ेगा, मैं तभी तो बोल रहा हूँ, बड़े बड़े अच्छे सूरमा मुफ्तियों ने जवाब नहीं दे पाए। मुफ्ती साहब, हंसने से काम नहीं चलेगा, जवाब दीजिए। आपकी मैं जानता हूँ, मैं आपके मुनाजरे सुनता हूँ, माशाल्लाह अच्छी गुफ्तगू करते हैं, अच्छी बहस करते हैं आप, आपके मुनाजरे सुनता रहता हूँ मैं। और मुझे इस चीज मुझे खुशी हुई थी कि आप मेरी बात का शायद मुकम्मल जवाब देंगे, मगर आप भी उन्हीं मुफ्तियों में से निकले जो पहले मैं बात कर चुका हूँ। बातें मत करो, काम की बात करो, काम की बात।
चलिए जवाब दीजिए, वो आयत मुहकम है या मुतशाबे? हाँ, मैं आपसे यही पूछ रहा था कि यालमु वयालमु मा फिल अरहाम जो कुरान में है, हाँ, ये इस आयत का मतलब क्या है? इस आयत का मतलब यही है कि कौन आदमी कहाँ मरेगा, क्या कमाएगा, क्या खाएगा, बारिश कब होगी, औरत के पेट में क्या है, कोई नहीं जानता, सिर्फ अल्लाह जानता है। कैसे, मतलब किस एतबार से कोई नहीं जानता? ये तो आप बताएं ना। मेरा अकीदा तो ये है कि आयत जो है मुतशाबे में से है और अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको जो चाहे बता दे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने है कि ये आयत मुतशाबिहात में से किसने लिखा है? तो आप ये कहिए ना कि ये आयत मुहकम है, मुहकम है, फिर भी आपको फांसूंगा मैं इंशाअल्लाह। कह चुका मैं क्या कि मुहकम है, तो माशाअल्लाह, तो सुभान अल्लाह। हाँ, जब ये आयत मुहकम है, ठीक है, और मुहकम आयत का जो वादे, एक मिनट मुफ्ती साहब, एक मिनट सवाल आप करोगे वो मुझे पहले से ही पता है, मुझे पहले से बोलने क्यों नहीं देते हो मुफ्ती साहब? आप मुफ्ती साहब हो, मैं एक आम इंसान हूँ, अवाम में से हूँ। उससे पहले मेरा जवाब बाकी है, इसलिए मैं आपको बोलने नहीं दे रहा हूँ। अरे भाई, मैं उसी का तो जवाब दे रहा हूँ। मैं आप देखिए, मैं मैंने जो बात की है आपसे, या जो आपने मुझे फोन किया है, या जो उमर फारूक साहब ने बात की है, तो इसलिए बात की है कि तुम भाई निकले क्यों उलमाए देवबंद जमात से। हाँ। तो मैंने अपने एतराज रखे हैं, मैं इसलिए निकला हूँ। तो मेरे एतराजों को आप सुनेंगे कि नहीं सुनेंगे? मैं आपसे मुनाजरा नहीं कर रहा हूँ, मैं आपसे मुनाजरा नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ अपने एतराज बता रहा हूँ। तो सुनो ना, मेरी बात तो सुनो जी। जब आप इतना बड़ा फैसला कर सकते हैं कि 15 साल के अंदर एक चीज से निकलकर दूसरी चीज में चले जाएं, जी है ना, एक जगह से निकलकर दूसरी जगह में चले जाएं, लामोहला आपने ये फैसला ऐसे तो नहीं किया होगा, कुछ सोच समझ कर किया होगा ना? हाँ, सोच समझ के किया था। तो उससे पहले जब मैं देवबंदियों में था, सुनिए, जब मैं देवबंदियों में था तो बरेलवियों से मेरा जो है झगड़ा होता रहता था, मैं इनको बुरा भला कहता था बरेलवियों को। सोच समझ कर फैसला किया है, तो वही सोच समझ तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ जी। आप कह रहे हो कि आयत मुतशाबिहात में से, ये आपने इतना बड़ा फैसला सोच समझ के किया होगा ना? हाँ, अरे भाई, उलमाए इकराम ने इसको शामिल किया है। कहाँ किया? वही मैं पूछ रहा हूँ, किसी तफसीर का हवाला दे दो, किसी आलिम का नाम बता दो। अब मैं आपके ही बकौल में इसको मुहकम आयत मान लेता हूँ, ठीक है, मैं मान रहा हूँ आपके बकौल, ठीक है, मैंने इसको मुहकम आयत मान लिया। और जो मुहकम आयत होती है उसका जो माना होता है, मतलब होता है, वो बिल्कुल साफ सुथरा, बिल्कुल साफ होता है जी। अब ठीक है, आयत का मतलब सुनो मेरे से ही, जब मैंने मुहकम, मुफ्ती साहब मेरी बात को सुनो पहले। मुफ्ती साहब, ये आपकी बात सही नहीं है। बोलो। मुफ्ती उमैर कासमी साहब, जब वो मुहकम आयत है और उसका माना बिल्कुल साफ सुथरा है, तो फिर वाज़ेह हो गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा कोई नहीं जानेगा कि कौन कब मरेगा, क्या कमाएगा, क्या खाएगा, बारिश कब होगी, औरत के पेट में क्या है। ठीक जी। इसके बकौल आयत ये पढ़ी और मैंने कहा था हुजूर जानते हैं, आपने कहा कुरान के खिलाफ बात कर दी। तो जब मैंने कुरान के खिलाफ बात कर दी मुहकम आयत के मुतालिक, फिर उसी मुहकम आयत के मुतालिक उलमाए देवबंद को ये कैसे इल्म हो गया कि फला औरत के पेट में लड़की है और फला औरत के पेट में लड़का है, फला औरत के पेट में खूबसूरत है और फला औरत के पेट में बदसूरत है, फला औरत के पेट में चिट्टा है, फला औरत के पेट में काला है। जैसा वो अब्दुल्ला राजपूत साहब बता देते थे वही होता था। चलो, अब्दुल्ला राजपूत वाला जो वाकया लिखा है पूरा, हेलो, हाँ, उसको सुनाओ पढ़ के पूरा, यही नहीं। मैं गाड़ी पे हूँ, अगर कहो तो फिर अभी मुशक्कत करके मैं सुनाता हूँ आपको। किताब घर रखी हुई है। अच्छा, चलो ठीक है। अगर यही कहे तो यही सुना दूंगा मैं, वॉलपेपर निकालना पड़ेगा। हाँ, एक काम करो ना, वॉलपेपर निकाल के हमारे व्हाट्सएप पे भेज। नहीं, व्हाट्सएप पे नहीं भेजूंगा, इसी में पढ़ के सुनाता हूँ। नहीं, व्हाट्सएप पे भेज दीजिए। और मैं पहले ही बता चुका हूँ, उसमें लिखा है कि कौम के अब्दुल्ला राजपूत थे, उनके कश्फ की हालत ये थी कि अगर उनके घर कोई तावीज लेने आता तो फरमा दिया करते थे, कह दिया करते थे, जा तेरे घर लड़की होगी या लड़का हो गया। यही ये किताब में 2 जगह लिखा हुआ है। ठीक है, ये लिखा है ना, इतना भी है और आगे भी है ना, क्या बहुत कुछ है यार। और एक जगह ये भी लिखा है कि जो हुजूर, मतलब उनको बोल रहे हैं, ये जो आपके बुजुर्ग हैं अब्दुल्ला राजपूत साहब, तो इनके मुतालिक एक जगह और लिखा गया है कि जो आप बता दिया करते थे वही होता था जी। इसके अलावा ये दलील है, यानी उलमाए देवबंद की ये दलील है, यानी जो वो कह देते थे वही होता था, यानी उसके अलावा कभी कुछ नहीं हुआ, जो उन्होंने कह दिया वही हुआ, ये दलील है। इसके अलावा और कुछ लिखा है? एक जगह लिखा है सफा नंबर 85 पे कि वो आसा था उनके पास, कोई सैयद साहब थे, पता नहीं क्या, तो उन्हें उस आसे की निस्बत थी, बहर कैफ
कहे तो मैं वॉल पेपर निकाल के पढ़ूं, मगर टाइम लगेगा। सुनो सुनो, अब मेरी बात सुनो। हाँ। अभी आपने ऊपर कहा था कि वो बता दिया करते थे कि काला होगा कि गोरा होगा, ये कहाँ लिखा है इसमें? उसी में है खूबसूरत है, बदसूरत, नर है या मादा। बता, नर मादे की बात नहीं कर रहा हूँ। खूबसूरत बदसूरत किसको कहते हैं? खूबसूरत बदसूरत किसको कहते हैं? किसको कहते हैं? अरे खूबसूरत अच्छा हुआ गोरा चिट्टा, और बदसूरत यही हुआ कि काला पीला और बेनक्शा। कहाँ लिखा है ये उस किताब में? पढ़ो खोल के इसी बात पे। अरे हजरत है ना उसी में। अगर ये हुआ फिर मेरे पास तो भेजा नहीं है तुमने, तुम खुद पढ़ो उसको, जब तुम खोल के वॉलपेपर पढ़ो। अच्छा, ये आपकी किताब है कि नहीं ये बता दो बस इतना। कौन सी? हिकायत औलिया। ठीक है ना, हमारी किताब है, हम तो अच्छा, आप मुफ्ती साहब है ना? हाँ है ना। तो आपने ये किताब नहीं पढ़ी है शायद? किसने? आपने। नहीं, मैंने मुकम्मल तरीके से नहीं पढ़ी है। हाँ, और पढ़ना भी मत कभी, कभी तुम्हारे अकीदे वाज़े हो जाएं। नहीं नहीं नहीं, कोई टेंशन की बात नहीं। सुनो, उसमें तो वो तो किताब के नाम से ही अकीदा जाहिर है। क्या? लेकिन सिर्फ अकल वालों के लिए मसला है, वो किताब के नाम से ही अकीदा जाहिर है। अच्छा, अब अकल वालों के लिए मसला है। सुनो सुनो सुनो, जिस चीज को नबी, मेरा एतराज सुनो, मेरा एतराज सुनो, जिस चीज को नबी नहीं जानते तो उम्मती उसको कैसे जान रहा है? मेरा एतराज ये है। चलो वॉलपेपर खोल के पढ़ो, उसमें कहाँ लिखा अच्छा, हुआ है? एक मिनट, गोरा होगा चिट्टा एक होगा? मिनट। हाँ पढ़ो, खोलो और भेज भी देना हमें। ठीक है, भेज भी देंगे। हाँ भेज भी दो, फौरन भेज दो। आप भी पढ़ते रहो, हमें भी भेज दो, हम भी देखते रहें। ठीक है साहब, ठीक है। बहुत सारे मेरे एतराज हैं, बेशुमार एतराज हैं, एक ही सवाल हल नहीं हो पा रहा है। अरे एक ही, असल में आप हल नहीं करना चाहते, आप तो क्या कहते हैं हुज्जतबाजी के लिए। नहीं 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 नहीं, ऐसी बात मत कहिए, मैं तो हल करना चाहता हूँ पर आप हल नहीं कर पा रहे हो। नहीं नहीं, मैं तो हल कर दे रहा हूँ। किताब के नाम जब हिकायत औलिया है तो उसमें तो साफ जाहिर है कि ये औलिया के मामले में है। देखिए सुनिए, सुनिए हजरत, सुनिए सुनिए हजरत, और कौम के, हाँ सुनिए सुनिए हजरत, सुने ना, पहले भेज दो ताकि आप भी। अब यार ये कौन सी वाली बात हो रही है कि पहले भेज दो? अरे मुफ्ती साहब मैं भेज दूंगा, फोन कटेगा नहीं। मुफ्ती साहब भेज दूंगा मैं। सुने अब, और कौम के राजपूत थे, ठीक है, और ये हजरत के खास मुरीदों में थे। उनकी हालत ये थी कि अगर किसी के घर में हमल होता और वो तावीज लेने आता तो आप फरमा दिया करते थे कि तेरे घर में लड़की होगी या लड़का, जो आप बतला देते थे वही होता था। समझ ली पूरी बात आपने? हाँ सुना दिया। हाँ, अब मुझे इसका जवाब दें कि जो वो कह देते थे वही होता था, जिसके लिए भी जो कह दिया। सुन रहा हूँ, असल क्या है, देखिए मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि अकायद से ये जो है। हाँ सुनो सुनो, पहले बात सुनो, अकायद की बात तो उनको मैं कह चुका कि अकायद जो होते हैं वो कुरान और हदीस से साबित होते हैं। मेरा एतराज समझो पहले, मेरा एतराज ये है जो चीज नबी को नहीं मालूम वो उम्मती को कैसे मालूम हो गई? हाँ वही मैं उसी का जवाब। अरे सुनो उमर भाई, सुनो एक बार, एक मिनट रुकने। पहले तो आप इसमें ये साबित कीजिए कि इसमें कहाँ लिखा है कि गोरा और चिट्टा होगा, वो बताओ पहले। अच्छा, वो आगे और है, ठीक है, एक और है पन्ना, मैंने आपको बताया था कि जो आप कह दिया उसमें क्या नाम है, एक सफा नंबर और है इसका, ठीक है। अब वो घर जाके भेजूंगा मैं तुम्हें, उसका भी खींचना पड़ेगा मुझे, गोरे ठीक है? चिट्टे वाला हैं? गोरे चिट्टे वाला, हाँ उसका भी मतलब आपको हवाला चाहिए ना? उमर सिद्दीक भाई गौर से सुन रखिएगा ये क्या कह रहे हैं। जी जी बिल्कुल गौर से सुने। हाँ, क्योंकि ये क्या कह रहे हैं कि उसमें ये लिखा है कि गोरा। लीजिए उमर काज़मी साहब, मैंने आपके पास हवाला भेज दिया है, इसको आप पढ़ लें गौर से, यही है कि नहीं है। और जो आसे वाला बताया था कि 2 आसे थे उनके पास, तो उनकी जो है निस्बत का उनको सहारा था, तो ये भी इसी में लिखा है, ठीक है। और नीचे मेरा नंबर भी लिखा है बैर कैप, और मैंने हिंदी में भी इस पे कुछ लिख रखा है, ठीक है जी। हाँ देख ले और मुझे बताएं फिर से पढ़ के इसमें क्या लिखा है, सही है या गलत है? जी मुफ्ती साहब, एक मिनट में वो पढ़ रहा हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। इसमें कहीं पे भी ये नहीं लिखा है कि वो गोरे और चिट्टे थे। उमर सिद्दीकी साहब नहीं, इसमें नहीं है भाई, मैं पहले जो कह रहा हूँ इसमें नहीं है। अच्छा, इसमें इस वाले में नहीं है। ठीक है, वो जब भेजिएगा। ये सफा नंबर 185 है, वो सफा नंबर और है। अच्छा, अब आपसे सीधी सिंपल बात करता हूँ मैं। हाँ सिंपल बात कीजिए। क्या नाम है? नूर साहब। नूर हाँ साहब, मेरा नाम नूर हसन बरकाती रजवी है। अच्छा, नूर हसन बरकाती और रजवी, बड़ा लंबा नाम है यार। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अभी हुजूर नजीब हैदरी मियां किबला से जो है मुरीद हुआ हूँ। अरे ठीक है, किसी से मुरीद हुए वो तो छोड़ो आप, अभी हम किससे मुरीद है उसको छोड़ो, अभी तो बात जो कर रहे हैं उसकी बात करते हैं। आप ये बताइए मौलाना क्या नाम है आपका? नूर हसन साहब।
میں مولانا نہیں ہوں بھائی، ایک عام انسان ہوں، سادھارن انسان ہوں، ڈرائیور ہوں، گاڑی چلاتا ہوں میرے بھائی. تو برکاتی رضوی کہاں سے ہو گئے یار؟ میں بھائی اپنی نسبت اعلیٰ حضرت سے جوڑتا ہوں، اور جہاں سے میں مرید ہوا ہوں ماہرہ شریف سے، برکاتی اس تعلق سے میں جوڑتا ہوں اپنے آپ کو. اچھا اچھا اچھا. ہاں آپ بھی عمیر قاسمی لگاتے ہیں نا؟ قاسمی کیوں لگاتے ہیں آپ؟ میں دارالعلوم سے فارغ ہوں اس لیے لگاتا ہوں. آپ دارالعلوم سے فارغ ہے نا، اسی لیے لگاتے ہیں نا، آپ کو نسبت ہے دارالعلوم دیوبند سے. جی بالکل ہے. اور میں ان سے مرید ہوں. ہاں نہیں مطلب لیکن ہم جن سے مرید ہوتے ہیں، ہم جس سے بیعت کرتے ہیں اس کی نسبت ہم لوگ کبھی اپنی طرف نہیں لگاتے ہیں. تم تو نبی کے لیے جن چیزوں کا انکار کر دیتے ہو وہ اپنے عالموں کے لیے مان لیتے ہو. آپ کی ہم نے کوئی وہ تھوڑی کھائی ہے چھٹی. ہاں سنو تو یار، بات سنو، ادھر بات کیا کہہ رہا ہوں اور کہاں جا رہے ہو. سنو وہ عمر صدیقی صاحب سنتے رہے بات کو. سنو یار، چھوڑو یار وہ سب باتیں، چھوڑو نسبت کی وجہ سب تیل لینے. بات کرو میری، ابھی قرآن اور حدیث کی بات کر رہے ہیں، نبی کی بات کر رہے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا نام ہے آپ کا، نور حسن صاحب، آپ نے کبھی اپنے عالموں سے پوچھا کہ مولانا آپ مجھے بتائیے کبھی اپنے پیر صاحب سے کہ عقیدہ کہاں سے ثابت ہوتا ہے؟ یہ سب باتیں چھوڑو، جو میں پوچھ رہا ہوں اسی کا جواب دو. مجھے معلوم ہے تم گھماؤ پھراؤ گے، میں ان پہ جاتا ہی نہیں. آپ مجھے یہ محسوس مفتی صاحب سمجھنا نہیں چاہتے. مفتی صاحب میں ان سب چیزوں پہ جاتا ہی نہیں. ابھی مت جائیے، جائیں گے اس پہ بھی. عقیدہ جو ہم کو ملا ہے وہ قرآن حدیث سے ملا ہے، ٹھیک ہے، پر میں ابھی ادھر نہیں جانا چاہتا ہوں. مجھے انہی چیزوں کا جواب دیجیے. تو سنو ہاں. کتاب کا نام حکایت اولیاء، سن ہاں. لو نا. اس سے پتہ چل گیا ہے کہ یہ تو کوئی نبی ابی کا معاملہ ہے نہیں، اولیاء اکرام کی حکایات ہیں، واقعات ہیں، قصے ہیں. ہاں. اب کیا واقعات اور قصوں سے تم عقیدہ ثابت کرو گے؟ میرا کہنے کا مطلب ہے یہ ہے، میرا اعتراض جو یہ ہے یہ سمجھیے. مفتی صاحب، مفتی عمیر قاسمی صاحب، مفتی عمیر قاسمی صاحب میرا اعتراض سمجھیے. جو چیز نبی کو نہیں معلوم وہ ایک امتی کو کیسے حاصل ہو گئی؟ کیا امتی نبی سے آگے بڑھا ہوا ہے؟ ارے سنو، امتی کا مرتبہ نبی سے آگے ہے. سنو یار، وہی تو بتا رہا ہوں میں آپ کو. جو چیز قرآن کے متعلق مفتی صاحب، جو چیز قرآن کے متعلق نبی کو نہیں دی گئی، نبی کو نہیں سکھائی گئی، نبی کو اس کا علم نہیں دیا گیا، ٹھیک ہے، اس چیز کا علم پھر ایک امتی کو کیسے دے دیا، ایک عالم کو کیسے دے دیا؟ اچھا یہ بتاؤ، آپ اللہ کو حاضر ناظر مان سکتے ہیں؟ ارے یہ سب چھوڑیے، یہ سب دوسری باتیں ہیں. آپ نے انکار کیا تھا نا کہ تم نے جو ہے قرآن کے خلاف بات کہہ دی. کے جواب میں یہ ساری مفتی صاحب آپ ہی پھنس گئے ہیں. مفتی صاحب آپ نکل نہیں رہے ہیں، آپ کے گلے میں جو ہے نا مطلب پھانسی کا ایک پھندا لگ گیا ہے، لاک لگ گیا ہے. نور حسن بھائی جی ٹھیک ہے، بولیے. وہ تو میں بولوں اب. ہاں جواب میں مجھے یہ معلوم کرنا ہے جس چیز کو نبی نہیں سوال کر رہا ہوں یار، تو آپ تو سمجھنا ہی نہیں چاہ رہے. اور میں تو سمجھنا چاہ رہا ہوں، وہ سب چیز میں جانتا ہوں. وہ ادھر مت لے کے جائیے گھما پھرا کے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جس چیز کا علم اللہ نے اپنے نبی کو نہیں دیا، اپنے محبوب کو نہیں دیا، اسی چیز کا علم ایک عام انسان کو، ایک مولوی کو کیسے دے دیا؟ کہاں دیا؟ بالکل نہیں دیا. تو پھر کیسے بتا رہے ہیں کہ فلاں عورت کے پیٹ میں لڑکی ہے یا لڑکا؟ ایک واقعہ اور قصہ ہے. ارے یہ تو ایک واقعہ اور قصہ. ارے بھیا واقعہ ہی تو ہے، وہ چھپا ہوا راز بتا رہے ہیں پیٹ کا، جس چیز کو نبی نہیں بتا سک رہے ہیں. اللہ کی طرف سے بتا رہے ہیں نا بھیا، جس چیز کو نبی نہیں بتا سک رہے ہیں اس کو ایک عام آدمی، ایک عام مولوی بتا رہا ہے. سنیے مفتی صاحب ایک منٹ. اچھا نور حسن بھائی، جی چاہتا ہوں بیچ میں بول رہا ہوں. ہاں کوئی بات نہیں بھائی جان بولیں. لیکن میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں. ہاں سلیمان علیہ السلام وقت کے نبی موجود ہے، ٹھیک ہے، بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن وہ تخت کیوں نہیں لا سکے؟ انہوں نے نہیں ایسا نہیں ہے کہ وہ لا نہیں سکے، ان کے غلام نے لا دیا. ایسا نہیں ہے کہ وہ لا نہیں سکے، اور وہ تو وہاں تک دیکھ رہے ہیں، وہ تو دیکھ رہے ہیں کہ کہاں کیا ہے. بات ہے وہ انہوں نے اس بلقیس کا تخت انہوں نے بتایا تھا. ادھر مت لے کے جائیے ابھی. کر رہے تھے کہ حدود کہاں ہے. ارے بھیا ادھر مت لے کے جائیے، ابھی میں جانا ہی نہیں چاہتا ادھر ادھر. پہلے ابھی مجھے یہی بتائیے کہہ رہے ہیں کہ کون ہے جو وہ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾਲ ਗੱਲ جی حضرت، دونوں حضرات جی. ہاں نبٹ گئے کام سے. جی اچھا جی مفتی صاحب. ہیلو جی حضرت جواب دیں. جی کیجیے بات. ہیلو، ایک منٹ چالو کر. اچھا جی میں اصل میں وہ کیا کہتے ہیں وہ روح المعانی کھول رہا ہوں.
देखिए, रूहुल मानी खुलने की जरूरत नहीं है। हमारा अकीदा यही है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार इल्म गैब अता फरमाया है। हमारा एतराज नहीं, पर हमारा एतराज ये है कि जो चीज अल्लाह पाक ने आपके नजदीक नबी को नहीं दी, वो चीज उलमाए देवबंद को कैसे दे दी? उस चीज का इल्म देवबंद को कैसे हो गया? जी, उसी के जवाब के मुतालिक मैं रूहुल मानी को खंगाल रहा था। हजरत, मैंने अभी आपसे ये कहा था कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी जानते हैं कि किस औरत के पेट में क्या है, लड़की है या लड़का। आपने कहा, आपने तो कुरान के खिलाफ बात कह दी। जब मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये बात मान के कुरान के खिलाफ बात कह दी, तो फिर उसी चीज को अशरफ अली थानवी साहब ने मान के कुरान के खिलाफ बात क्यों नहीं कही? मेरा एतराज ये है। मेरे एतराज को समझे पहले आप सही से। 10 मरतबा आपके एतराज को आप भी बोल चुके और मैं सुन भी चुका और समझ भी। जवाब ही नहीं आया आपकी तरफ से। जो चीज अल्लाह पाक ने अपने नबी को नहीं दी। नहीं, आपको पहले मैं क्या कहते हैं सोच रहा था कि आपको आपकी उलमा की किताबों से समझाऊं। नहीं, हम मानते हैं, हमारा ये अकीदा है। हम ये भी मानते हैं कि औलिया इकराम की करामत बरहक है। पर मेरा एतराज ये है कि जो चीज आप अंबिया इकराम के लिए इनकार करते हो, ठीक है, वही चीज अपने आलिमों के लिए तस्लीम कर लेते हो, मान लेते हो। जब नबी नहीं जानते उस चीज को, तो फिर आम इंसान, एक आम मौलवी कैसे जान गया? मेरे एतराज को समझो मुफ्ती साहब। अकायद में औलिया अल्लाह के सुनिए, चलो छोड़ो अकायद का मसला उसका छोड़ो। कुरान करीम की जो आयत, जिस आयत से अपनी बात शुरू हुई है, हाँ, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल गैस हाँ, व यअलमु मा फिल अरहाम, हाँ, और वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा वमा हाँ। तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूत। ठीक है ना? हेलो जी। पहले हम क्या कहते हैं ना, मैं आपको इस आयत का मतलब समझाता हूँ, फिर उसके बाद जो है ताकि आपको आगे। मुझे सब पता है, मुझे मतलब का सब पता है। सिर्फ आप मुझे अभी तो आपने कहा था कि आयत मुतशाबिहात में से है, आप हो गया हैं? हाँ, अरे भैया, मैंने मान तो लिया, मैंने आपके लिए मान लिया कि आप मुहकम आयत मान रहे हैं, फिर भी फंस गए आप। सुनो ना, मैंने आपसे ये पूछा था मुफ्ती साहब, एक मिनट। नहीं, छोड़ो, इधर उधर की बात छोड़ो। आप चलो, आपको मतलब पता है, आप मुझे बता दो, चलो बात खत्म। आप इधर इल्म गैब की तरफ लेके जा रहा हो ना? मैं इल्म गैब ही की आयत की बात कर रहा हूँ भैया। क्या मैंने कोई और आयत पेश कर दी कि आपके सामने? वही तो मैं बोल रहा हूँ कि आप इल्म गैब की तरफ लेके जा रहे हैं, तो इल्म गैब मैं मानता हूँ, पर मेरा जो एतराज है वो उसको आप समझ ही नहीं रहे हैं, उसका जवाब ही नहीं दे रहे हैं, या तो फिर समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं आप। नहीं, मैं आपकी बात भी अच्छे से समझ रहा हूँ। आप ये कहना चाह रहे हो कि एक चीज का क्या कहते हैं इनकार कर रहे हो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और दूसरी तरफ उसका इस्बात कर रहे हो दूसरे उलमा के लिए, यही कहना चाह रहे हो ना? हाँ, मैं ये कह रहा हूँ, जो चीज आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इनकार कर दी, तो अपने मौलवी के लिए तस्लीम कैसे कर लिया? चलो ठीक है ना, अब आप तो बात ये समझ चुके कि मैं आपकी बात को समझ चुका हूँ ना जी, है ना? अब आप मुझे ये बताइए कि ये जो आयत है इसका मतलब आप क्या समझते हैं? जो मैंने आपको इबारत बताई है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट के बच्चे को भी जानते हैं, आपने कहा तुमने कुरान के खिलाफ बात कह दी, तो जब मैंने कुरान के खिलाफ बात कह दी तो वही चीज मान के अशरफ अली थानवी साहब ने कुरान के खिलाफ बात कही कि नहीं कही? थानवी साहब कह रहे हैं अब्दुल्ला राजपूत ये बता देते थे कि किस औरत के पेट में बच्चा लड़की है या लड़का, खूबसूरत है या बदसूरत। बहर लड़की लड़का पे रख लीजिए। ये थानवी साहब थोड़ी कह रहे हैं भैया, मैंने आपको थानवी साहब की इबारत पेश की ना, आपने मुझसे। आप वाकया नकल कर रहे हैं यार, ये थानवी साहब थोड़ी कह रहे हैं, किसी का वाकया नकल कर रहे हैं वो तो। आपने मुझसे कहा था ना कि आप कुरान के खिलाफ बात कर रहे हैं। सुनो यार, एक बुजुर्ग का वाकया निकल रहे हैं, लिख रहे हैं उसमें वो। ये बताइए, वो बुजुर्ग नबी से अफजल है? नहीं। जब नबी से अफजल नहीं है तो फिर वो उसको कैसे इल्म हासिल हो गया? या तो ये कहिए थानवी साहब ने झूठ लिखा है, उसमें गलत लिखा है। किसका? वही जो किसी बुजुर्ग का वाकया बता रहे हैं आपके, वो किसी बुजुर्ग का वाकया लिखा है। कौन सा बुजुर्ग? जो अब्दुल्ला राजपूत का जो वाकया लिखा है उसमें? हाँ, वही, उसी में। वो बुजुर्ग जो है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर तो कयामत तक नहीं हो सकते। अरे भाई, मैं भी तो यही कह रहा हूँ। तो जब मैंने आपसे कहा था कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पेट के बच्चे को भी जानते हैं कि किस औरत के पेट में लड़की है या लड़का, आपने कहा कि आपने कुरान के खिलाफ बात कह दी। अच्छा सुनो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि किस औरत के पेट में बच्चा है? हाँ, जानते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म दुनिया से रुखसत हुए कितने साल हो गए? जितने भी साल हो गए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि नहीं जानते हैं?
اچھا یہ بتاؤ اس کو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد سے 1400 سال گزر چکے یا جتنے بھی سال گزر چکے ہوں، اس درمیان جتنی بھی عورتیں آئی ہیں، ان کے جتنے کی بھی اولادیں ہوئی ہیں، جن کے بچے میں لڑکا لڑکی ہوا، وہ سب اللہ کے رسول کو پتا ہے؟ ایک منٹ، آپ اب نئے اعتراض میں پھر سے پھنس گئے. آپ اللہ کے بندے میں پتا پھنس گئے. تو آپ سے سوال کر رہا ہوں، مفتی صاحب پھنس گئے. سوال کر رہا ہوں میں آپ کے سوال کا جو ہے پلٹ کر رہا ہوں. یہ بتائیے کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت سے بے خبر ہیں؟ آپ کس سے؟ امت سے کس معاملے میں؟ کسی بھی معاملے میں امت سے بے خبر ہے؟ کس اعتبار سے؟ غیب کے اعتبار سے؟ پھر یار وہی بات کہ غیب کے اعتبار سے، اس اعتبار سے، وہ تو اعتبار سے. میں آپ کے گھر کا حوالہ دوں گا انشاءاللہ. ہاں کیا دو؟ ابھی نئی دلیل آئی ہے. کیا بولو؟ میں بولوں گا نہیں، پھر تم پھر جاؤ گے. مجھے معلوم ہے کہ گرگٹ کی طرح کلر بدلتے ہیں علماء دیوبند. ارے بھائی پھر آپ بدتمیزی نہیں، بدتمیزی نہیں کر رہا ہوں، میں ایک پہچان بتا رہا ہوں. میرے بھائی برا نہیں مانیے گا. نہیں آپ بدتمیزی کر رہے ہیں. نہیں برا اس کو کیا کہتے ہیں نا، میں بتاؤں گا نہیں. ابھی پہلے آپ مجھے یہ بتائیں. ہمیں تو آپ اس وقت بھی نہیں، آپ کے بتانے کے ہم محتاج تھوڑی نا بھائی نور بھائی. اچھا سنیے بھائی جان، سنیے مفتی عمیر قاسم صاحب. نہیں آپ غلط بدتمیزی کی طرف جا رہے ہیں. مفتی اتنی دیر سے ادھر ادھر کی بات کر رہے ہو. ہم مفتی عمیر قاسم صاحب یہ بتائیں آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. نہیں آپ نے ایک بھی بات نہیں سمجھائی مجھے. سنو، آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو سنیں نا میری بات. بھائی جو سمجھنا چاہتا ہے وہ بات تو سنتا ہے کہ بنا سنے ہوئے آپ سمجھ جائیں گے. آپ نے جواب کہاں دیا ہے؟ ابھی تک کوئی جواب دیا آپ نے؟ تب تو میں پوچھ رہا ہوں جو چیز نبی نہیں جانتے وہ چیز ہے. سن چکے یار، 10 مرتبہ سن چکے، 20 مرتبہ سن چکے. آپ نے کہہ دیا کہ یہ مکمل جواب دے دیجیے، تسلی بخش جواب دے دیجیے. جواب دوں گا نا بابو. سنو نا جی سنو. اور اگر ہٹ دھرمی دکھانی، حجت دکھانی ہے تو پھر قیامت لگ جائے گی. میں آپ کو نہیں سمجھا پاؤں گا. نہیں سمجھائیں. ہاں تو پھر سنیے میں جو کہہ رہا ہوں. عمر صدیق بھائی، جی سمجھا. یہ آیت کیا کہتے ہیں محکمات میں سے یہ بات میں نے کہی تھی. جی میں نے اس پر یہ کہا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عورت کے پیٹ میں کیا ہے جانتے ہیں. جی بالکل. انہوں نے ایک جز پکڑا. جز ہے یہ آیت کا مطلب کہ کیا ہے. قرآن کریم کی جو آیت ہے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری کلیات، یعنی دنیا کے اندر جتنی بھی عورتیں ہیں جن کے پیٹ میں بچہ ہے، وہ مرد ہے یا عورت، یہ کوئی نہیں بتا سکتا. یہ کوئی بھی نہیں بتا سکتا ہے. نہ نبی بتا سکتے ہیں، نہ کوئی دنیا کا کوئی بڑا سے بڑا ولی وہ بھی نہیں بتا سکتا ہے. ہاں اس کے کچھ نہ کچھ جزیات کہ کبھی کبھی کسی کو کوئی کرامت ہو جائے، کوئی کشف ظاہر ہو جائے کسی ولی کے اوپر تو وہ بتا سکتا ہے. اب بولیں گے یہ بھائی جان کیا کہتے ہیں کہ آپ کیسے بول رہے ہو کہ آپ نے تو ایک چیز جو ہے نبی کے لیے انکار کر دیا اور دوسروں کے لیے مان لیا. بھائی یہ بات اگر اس کی وجہ سے حضرت تھانوی کافر ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے جو ہے نا صاحب روح المعانی جو آج سے جو ہے نا 1000 سال پہلے کے مفسر ہے وہ بھی کافر ہو جائیں گے پھر نعوذ باللہ. انہوں نے باقاعدہ، میں عربی عبارت سنا دے رہا ہوں پڑھ کر تاکہ بات جو ہے کھل کر سامنے آ جائے. بھائی جان اگر سمجھنا چاہتے ہیں اور اگر صحیح سمجھنا چاہتے ہیں سمجھیں گے، اور اگر اعتراض کرنا ہوگا تو پھر تو اعتراض کرنے والوں کے لیے ہمارا تھوڑی کوئی کام ہے. میں نے جب شروع میں کہا تھا اسی چیز کو، مفتی صاحب سنیں ایک منٹ. اور آپ کا جواب یہ تھا مفتی صاحب سنیں نا، میری بات مکمل ہونے دیں. اتنی بڑی بات کریں گے. ہاں میں یہ روح المعانی کی عبارت پڑھوں گا اور اس کے بعد اپنی بات ختم کر دوں گا، پھر آپ بتائیے گا. ٹھیک ہے. اس میں لکھا ہے کہ کیا کہتے ہیں یہ جو آیت ہے اس سے مراد وہ جو آیت ہے کہاں گئی، جو 5 چیزیں ہیں، 5 چیزوں کے متعلق کہ لا یعلمہن الا اللہ، جن کے متعلق یہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے علاوہ اس کو کوئی نہیں جانتا. روح المعانی کی بات کہ علی وجہ الاحاطۃ والشمول کلیاً وجزیاً، یعنی کہ اس حیثیت سے کوئی نہیں جانتا ہے کہ اس کا پورا کا پورا دنیا کے اندر جتنی بھی عورتیں ہیں اس کے کیا ہوگا، لڑکا ہوگا لڑکی ہوگا، ہر ایک کے متعلق اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اس کا پورا احاطہ جو ہے وہ صرف اللہ کا خاصہ ہے، کسی اور کا نہیں. آگے فرماتے ہیں فلا ينافيه اطلاع اللہ تعالی بعض خواصه على بعض المغیبات حتى من هذه الخمس لانها جزئیات معدودہ. فرماتے ہیں کہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بعض خاص بندوں کو 5 مغیبات میں سے کسی ایک جزیے پر مطلع کر دیتا ہے. یہ جو 5 مغیبات ہے نا جس کو اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، جس کے متعلق فرمایا کوئی نہیں جانتا، تو اللہ رب العزت نے جو فرمایا کوئی نہیں جانتا وہ اس معنی کر ہے کہ اس کا سارا جو احاطہ ہے وہ سارا کا سارا کل جو ہے اس کی کلیات، اس کی جزیات، اس کا ایک جز، وہ ساری چیزیں اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پتا.
لیکن اس کا ایک آدھ جزیہ جو ہے، کوئی ایک آدھ چیز جو ہے، فرماتے ہیں یہ روح المعانی میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ رب العزت خاص بندوں کو کچھ نہ کچھ جزیات پر مطلع کر دیتا ہے. پھر لکھتے ہیں کہ کیونکہ یہ تو یہ معدود چند جزیات ہیں، یہ واقعات ہیں. ٹھیک ہے نا؟ آپ کی ہو گئی بات پوری. اب سنیے، اب یہ جو عبارت روح المعانی کی، اس سے یہ بات ثابت ہو گئی. روح المعانی میں مفتی محمود آلوسی، جن کو بریلوی بھی مانتے ہیں، کوئی بھی بریلوی ان کا انکار نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ اعلیٰ حضرت نے بھی اپنے فتاویٰ کے اندر روح المعانی کا ذکر تک کیا ہے اور اچھے القابات سے ذکر کیا. جب وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آیت ہے، جی تفسیر روح المعانی بہت بڑی تفسیر ہے، اس میں یہ صاف طریقے پر لکھا ہوا ہے کہ 5 جزیات جو ہے اس پر اللہ رب العزت اپنے کسی مخصوص بندے کو، کسی بزرگ بندے کو اطلاع کر دیتا ہے، تو اس کی وجہ سے آیت کے اوپر اعتراض نہیں ہوگا. ورنہ آج کل کے جدید سائنس میں جو ہے مشینیں وہ بھی بتا دیتی ہیں، مشینیں بھی بتا دیتی ہیں. چلیے ٹھیک ہے، اب زیادہ مت پھیلائیے. ہو گئی آپ کی بات پوری مکمل؟ ہو گئی. چلیے ہو گئی جی حضرت. اب ایک اعتراض کروں آپ کے اوپر. پہلے آپ یہ بتائیے یہ سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ میرے آ گیا سمجھ میں. بات مان گئے؟ اللہ تعالیٰ کسی کو جو ہے مطلع فرما دیتا ہے اس چیز پر. تو ٹھیک ہے، تو اب حضرت تھانوی نے جو لکھا وہ صحیح تھا کہ نہیں؟ ایک منٹ ابھی پچھلی بات پہ جائیے آپ. ابھی آپ نے انکار کیا تھا کہ عطائی علم غیب تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، عطائی خبر تو کچھ ہوتی نہیں ہے جس پر جو ہے اللہ تعالیٰ جو کسی کو دے دے. پھر وہ غیب کہاں رہا، وہ پھر خبر کہاں رہی؟ ابھی آپ نے اعتراض کیا تھا نا. تو ابھی بھی میں انکار کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت. تو یہ جو پیٹ کا بچہ ہے یہ چھپی ہوئی خبر ہے کہ نہیں ہے؟ یہ غیب کی خبر ہے کہ نہیں ہے؟ تو سنو، کیا غیب کی خبر کیا ہے؟ پھنس گئے مفتی صاحب، دوبارہ سے پھنس گئے. مفتی عمیر قاسمی صاحب ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ اوپر سے بولنا پڑتا ہے. مفتی صاحب سنو، پہلے تو میں یہ کہہ دوں، مفتی صاحب پہلے تو میں یہ کہہ دوں جس طرح میں نے آپ کی بات کو سنا. مفتی صاحب پہلے تو میں یہ کہہ دوں جس طرح آپ میری بات سنیے، آپ نے اپنا اعتراض رکھ دیا، اب میری بات سنیے. ارے یار میں نے کچھ کہا ہی نہیں، ابھی میں نے کچھ کہا ہی نہیں اور بولنا شروع کر دیا آپ نے. میں کہہ رہا ہوں کہ جس طرح میں نے آپ کی بات سنی مفتی عمیر قاسمی صاحب، اسی طرح آپ میری بھی سنیں. کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو بولتے بولتے؟ میرا بھی سنیں نا. میں زیادہ نہیں بولوں گا، میں بس 2-4 جملے کہتا ہوں، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں کہتا ہوں. بول تو آپ رہے، صرف میرا سن لیں اور جواب دیں. ٹھیک ہے حضرت؟ آپ بھلوا دیتے ہیں، میں اتنا دھیان کر کے رکھتا ہوں پھر بھی میں بھول جاتا ہوں پھر کہنے سے. ارے میں بتا دے رہا ہوں، آپ بول رہے تھے کہ میں نے کہا تھا کہ اللہ رب العزت اپنے غیب کسی کو بھی نہیں بتاتا ہے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے حضرت کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بعض چیزوں پر، بعض باتوں پر، بعض چھپی ہوئی جو راز کی چیزیں ہیں ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو، اپنے محبوبوں کو وہ چیزیں ظاہر کر دیتا ہے. ٹھیک ہے؟ آپ نے کہا اور آپ نے ابھی انکار کیا تھا کہ جو چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ بتا دے وہ پھر غیب ہی نہیں رہتی. کہا تھا نا؟ ہو گیا. ہاں آپ نے کہا تھا نا کہ غیب ہی نہیں رہتی. بولو. تو میں جاننا چاہتا ہوں آپ سے کہ پیٹ کا جو بچہ ہے وہ غیب ہے یا پھر کچھ اور ہے؟ کیا سب اس کو جانتے ہیں؟ ہو گیا. بولوں. اور قرآن میں بھی بہت کچھ بتایا ہے. قاری حنیف صاحب کو تو سنتے رہتے ہوں گے آپ، وہ بتاتے ہیں آیتیں پڑھ کے قرآن پاک کی کہ اب جو ہے گوشت کا لوتھڑا بنا، اب جو ہے اس میں ہڈی پڑی، اب چہرہ بنا، اب جو ہے یہ ایٹم بنا، اب بندے کا یہ ایٹم بنا، ابھی بندے کا ہاتھ پیر بنا، یہ بنا، وہ بنا، دماغ بنا، پورا سب کچھ جو ہے وہ بتاتے ہیں قاری حنیف صاحب. پھر کیا کروں میں؟ بتاتے ہیں تو آپ کریں کچھ مت. میرا تو صرف یہی اعتراض ہے کہ جس چیز کا علم اللہ پاک نے آپ کے بقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیا، اور میں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں کہ اس عورت کے پیٹ میں کیا ہے، آپ نے کہا آپ نے قرآن کے خلاف بول دیا. جب میں نے قرآن کے خلاف بول دیا تو اب آپ بھی تو وہی سب بات بول رہے ہیں. میرا موقف پہ آئے آپ کے نہیں آئے. اب مجھے یہ جواب دیں، آپ میرے ہی موقف پہ آئے کہ نہیں آئے؟ جو عقیدہ میرا ہے اسی عقیدے پر آپ آئے کہ نہیں آئے؟ جواب دیں مجھے اس بات کا. نہیں آیا. ارے یار اللہ آپ کو معاف کرے. آمین. توبہ کر لو. ٹھیک ہے، کلمہ پڑھ کے دوبارہ سے ہمارے کسی عالم کے پاس چلے جاؤ. اور آپ کا مولانا اشفاق صاحب کے ساتھ مناظرہ ہوا تھا، وہ میں نے دیکھا ہے آپ کا مناظرہ علم غیب پر. آپ اس میں بھی بہت جو ہے سمجھ لیجیے جھوٹ بولے ہیں. دیکھو بات ادھر ادھر جا رہی ہے. سنو، میں کسی کے پاس کلمہ نہیں پڑھوں گا. آپ کے علماء کو سب کو بولیے سب میرے ہاتھ پہ آگے کلمہ پڑھ لیں. آگے سنو، اب میری بات سنو. آپ کہہ رہے ہو کہ میں نے ایسا کہہ دیا تھا
कह दिया था आपने कहा था कि नहीं कहा था कि तुमने कुरान के खिलाफ बात कह दी? कह दिया बाबू, अब तुमने बोल दिया, मैं बोलूं? बोले, मैं बस ज्यादा नहीं बोलता हूँ, मैं तो बस 2-2 4-4 जुमले बोलता हूँ। बोले, कम से कम आपने 3 मिनट 4 मिनट बोला होगा। ये 2-4 जुमले 2-4 जुमले बोल रहे हो। चले सुनो मेरी, तो 2-4 जुमलों में भी टाइम लगता है ना। हाँ, तो 2-4 जुमलों में टाइम लिखता है। ये हो गए 2-4 जुमले खत्म। चलिए खैर, बोले आप आगे। जी, मेरी बात को भी तसल्ली से सुना करें, जैसे मैं आपका सुनता हूँ। क्या नाम है उमर भाई? जी हजरत। होल्ड रखिएगा, थोड़ा किसी का फोन आ रहा है। अरे भैया होल्ड मत करो ना यार, बाद में उठा लियो, मेरे पास भी बहुत कॉल आ रहा है, मैं उठा नहीं रहा हूँ किसी का भी। अच्छा सुनो, हाँ क्या कहते हैं, नहीं मेरे वालिद का फोन आएगा तो मैं अपने वालिद को अहमियत दूंगा, आपको अहमियत नहीं दूंगा। जी जी बिल्कुल अहमियत आप देंगे, हाँ, पर जी, मेरे तो नबी मेरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप अहमियत नहीं दे रहे हैं, अपने मौलवी को अहमियत दे रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो सबसे ज्यादा अहमियत देते हैं। नहीं माज़अल्लाह, अभी मैंने कहा था मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट के बच्चे को भी जानते हैं किस औरत के पेट में क्या है। आपने इनकार कर दिया था और कहा था मुझसे कि तुमने कुरान के खिलाफ बात कह दी, बोलोगे ये बात, और उसी बात को आप अब कबूल कर रहे हैं। मुफ्ती साहब, उसी बात को आपने कबूल कर लिया, मेरा ही मौक़िफ़ जो है आपने मुझे समझा दिया माशाअल्लाह। अरे सुनो ना यार, ये तो हमारा मौक़िफ़ है, ये तो हमारा अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब बंदों को बता देता है, और तुमने कहा था कि कुरान के खिलाफ बात कह दी। अरे यार उमर भाई, इनको बोलो थोड़ा बात सुने। आप अभी बोल रहे थे कि मैं 2-3 मिनट 2-4 जुमले बोलता हूँ और कम से कम 5 से 7 आपकी बात बता रहा हूँ जनाब। बीमारी तो यही अरे तो होती है। कितनी मरतबा बताओ कि भैया बता चुके इससे पहले और फिर बताने लग गए। चले बोले मुफ्ती साहब, घिर गए, जाने नहीं दूंगा कहीं भी। अरे मैं जाऊंगा ही नहीं कहीं यार, मैं तो आप ही के लिए बैठा हूँ, आप ही से बात करने के लिए। चलिए मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, आप समझना चाहते तो मैं आपको समझाने के लिए जी बैठा जी हूँ। समझा दीजिए, अभी तो एक ही खत्म नहीं हो रहा है, बाकी तो बेशुमार है एतराज। नहीं, आप खत्म ही नहीं करना चाह रहे हो तो कहाँ से नहीं अब मेरा तो सीधा साधा बता दीजिए आप, 1 मिनट में खत्म हो जाएगा। जो मुनाजिर के ऊपर है ना, आप मुनाजिर हैं। अरे मुनाजरे की बात नहीं हो रही है यहाँ, मुनाजरा नहीं हो रहा। आप मुनाजरा नहीं, मैं मुनाजरा नहीं कर रहा हूँ, आप तो मुनाजिर है ना। हाँ मैं मुनाजिर हूँ, तो मैं आपको मुनाजरे की हैसियत से अभी समझा भी नहीं रहा हूँ। अभी तो मैं आपको समझा रहा हूँ, सिर्फ क्या कहते हैं, एक आप समझना चाहते हो उस एतबार से। मैं मुनाजरा नहीं कर रहा हूँ आपसे। आपने तो मेरा मौक़िफ़ पा गए आप तो मुफ्ती साहब, आपने तो मुझे अच्छा समझाया। बहुत अच्छी बहुत अच्छा हुआ कि आपने वो चीज समझाई मुझे। अब सुनो, आप बताऊं, आगे बोलूं? हाँ बोले। आप ये कह रहे हो कि मैंने ये बोला कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक आपने मुझसे पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट में, औरत के पेट में क्या होता है, इसके मुतालिक जानते हैं कि नहीं जानते, यही पूछा था ना आपने? मैंने ये कहा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये भी जानते हैं कि किस औरत के पेट में क्या है, लड़की है या लड़का। हाँ, मैंने आपने कहा इनकार किया था और कहा था कि आपने कुरान के खिलाफ बोल दिया पूरा। अरे वापस से मत जाओ यार। अच्छा बोले, बहुत लंबा बोले, चले आप बोले। हाँ, शुरू हो जाओगे तो बोले, जवाब दें हजरत। 1 मिनट, मेरे वालिद का फोन आ रहा, बात करके बता रहा हूँ। चलिए तो फिर बाद में कॉल करें। नहीं हॉल पे रखिए। हॉल में नहीं, मतलब वो उनका क्या पता कितना टाइम लग जाए। मैं भी किसी का फोन नहीं उठा रहा हूँ, मैं जब तक उनका कॉल देख लूँ किसका कॉल आया था। कॉल तो मेरे भी आए हुए। ठीक है मैं कॉल देखता हूँ जी।